बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फिर दोबारा कोलेजन प्रोटीन के बारे में बताऊंगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि तमाम प्रोटीन बिल्डिंग ब्लॉक है। हमारे जिस्म के तमाम टिश्यू, सेल, जॉइंट, बोन, मसल सब प्रोटीन से बनते हैं और हार्मोन वगैरह भी, और फैट से बनते हैं बाकी हार्मोन वगैरह भी। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट है प्रोटीन। तो इसका क्योंकि ये जो कोलेजन प्रोटीन है ये प्राइमरी बिल्डिंग ब्लॉक स्किन के अंदर है, हड्डियों के अंदर है, मसल के अंदर है, जॉइंट में कार्टिलेज, लिगामेंट, टेंडन सारे, और गट, आंतों के बारे, इन सब में ये बहुत इंपॉर्टेंट कोलेजन प्रोटीन है। तो लिहाजा इसकी सेहत के लिए आप देखें जॉइंट में जितने लिगामेंट आ रहे हैं और अंदर जो कार्टिलेज है ये भी कोलेजन प्रोटीन है। या हाथों के लिगामेंट जितने हैं, पट्ठे देखें, मसल देखें, पाँव के देखें लिगामेंट, टेंडन कितने ज़्यादा हैं, ये सारे कोलेजन प्रोटीन है। ये स्किन में सबसे इंपॉर्टेंट है। ये कम हो गई है, एज के साथ नहीं ली गई, डैमेज हो गई है, ये कोलेजन प्रोटीन, ये इसके बारे में स्किन का। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है इन सब के लिए। ये लीकी गट है, अगर कोलेजन प्रोटीन कम हो तो सबसे ज़्यादा बोन बरात का फ़ायदा लीकी गट में होता है। मैं बार बार कह रहा हूँ प्रोटीन खाएं, हाई बीफ वगैरह लें, इसीलिए ये हेल्दी गट है। तो ये पट्ठों में भी ख़ास कर इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हेल्दी मसल के लिए। दिल के मसल हों, आंतों के मसल हों, स्केलेटल मसल हों, सारों के लिए प्रोटीन और ख़ासकर कोलेजन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। फिर बोन में इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मैंने बताया था कि 30-40% बोन प्रोटीन है। प्रोटीन के ऊपर कैल्शियम आके जमता है, मैग्नीशियम वगैरह, तो वो हड्डी बनती है। जब प्रोटीन की कमी होगी कैल्शियम, तो ये ऑस्टियोपोरोसिस, औरतों में बहुत बीमारी है, कमर दर्द की, हड्डियाँ टूट जाती हैं, फ्रैक्चर है, ये बहुत कॉमन है। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो कहते हैं कि 25 साल तक तो सब ठीक रहता है, 100% कोलेजन बनती रहती है, लेकिन उसके बाद 40 साल तक 50% कोलेजन लॉस हो जाती है, नहीं बनती। आप खाते भी नहीं हैं और बनती भी कम होती है क्योंकि को फैक्टर पूरा नहीं देते। और 60 साल में 75% कोलेजन प्रोटीन लॉस जाती है, पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं, लिगामेंट वीक हो जाते हैं, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और बड़ा प्रॉब्लम आता है। ये इसका वजह। लेकिन इसमें सबसे अच्छी खबर यही है कि आप अगर डाइट प्रॉपर लेंगे, एक्सरसाइज कर, जैसे मैं बताऊंगा आगे, तो 40 साल तक 75% प्रोटीन कोलेजन आप दोबारा बना लेंगे और 60 साल में 62% तक, मतलब आप इसको डबल कर सकते हैं अगर आप परहेज़ करेंगे, खाएंगे। तो 40 साल के बाद और 60 साल तक तकरीबन 60-62% दोबारा अगर डाइट और एक्सरसाइज। तो जो चीज़ें कोलेजन को नुकसान देती है वो तो एज है, इसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते, नॉर्मल एजिंग है। लेकिन आप क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ाने, क्वांटिटी की कोई वैल्यू नहीं है। मैं बार बार ये समझाता आ रहा हूँ। इसमें सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक है, जो कहते हैं, वो हाई शुगर हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट है, जो कि उसके बदले प्रोटीन कम कर देते हैं आप। ये हाई शुगर, हाई इंसुलिन आएगी, वो इन्फ्लेमेशन काज करेगी। इन्फ्लेमेशन प्रोटीन को डैमेज करने में बहुत रुकावट है और बनती भी नहीं है। फिर अल्कोहल है, स्मोकिंग है, एनवायरमेंटल टॉक्सिन आजकल आ गए हैं, पोल्यूशन हर जगह, प्लास्टिक है, चीज़ें हैं, और क्रोनिक स्ट्रेस, ये सबसे ख़तरनाक है। ये 5-6 चीज़ें हैं जो कि आपकी जिल्द को देखेंगे, स्ट्रेस है, टेंशन में सब कुछ ये होता है। दूसरा, नींद पूरी ना लेना सबसे इंपॉर्टेंट है। डाइट पूरी ना लेना, एक्सरसाइज ना करना, खासकर वेट ट्रेनिंग, और धूप में बैठे रहना। 90% जो अल्ट्रा वायलेट लाइज हैं वो कोलेजन को डैमेज करती हैं, स्किन के को, और रिंकल बढ़ जाते हैं। देखिए ये धूप में डैमेज किए हुए रिंकल बहुत गहरे होते हैं और जल्दी उम्र में आ जाते हैं। तो इसमें खाली कोलेजन नहीं, कुछ फैक्टर भी हैं, जैसे को फैक्टर कहते हैं। राइट को फैक्टर होने चाहिए, सपोर्टिव न्यूट्रिएंट होने चाहिए, और राइट रॉ मटेरियल होना चाहिए। जैसे ग्रास फिनिश्ड ऑर्गेनिक मैं बता रहा हूँ वो होना चाहिए। अंडे भी देसी होने चाहिए, गोश्त भी चरने वाली गाय होनी चाहिए। ये को फैक्टर है, मिल के कोलेजन बनाने में आसानी करते हैं ताकि आप आसानी हो जाए। देखिए जैसे बिल्डिंग बनाइए, सिर्फ ईंटों से बिल्डिंग नहीं बनेगी, इसके साथ मसाला भी चाहिए, पानी भी चाहिए, वो भी चाहिए। तो इसलिए सिर्फ कोलेजन नहीं, को फैक्टर भी बहुत ज़रूरी है। तो रॉ मटेरियल के साथ तो सबसे पहले जो कोलेजन रिच सोर्स हैं वो 4 डालें। एक तो है बीफ बोन ब्राथ। ये अभी जैसे पहले हम कहते थे कि स्लो आग में 24 घंटे पकाएं, अभी वो कहते हैं नहीं, कुकर में पकाएं, 3-4-5 घंटे काफ़ी हैं, उससे लेड पॉइजनिंग कम हो जाएगी। और सबसे अच्छा है बैल की जोड़ों की हड्डियाँ, बैल की दुम की हड्डियाँ, ये सबसे बेहतरीन है। ये आप रोज़ाना 1-2 कप पी सकते हैं, ये बेस्ट है कोलेजन सारा। ये आजकल हमारे यहाँ जितने बड़े बड़े स्टोर हैं उधर ये हड्डियाँ काट के, ये दुम, ये ऊपर ये दुम की हड्डी है इसकी, ये बेस्ट है बोन ब्राथ के लिए। पाए जैसे बेहतरीन है, पाए भी आप ले सकते हैं, पाए दोनों पाए ले रहे, छोटे भी बड़े भी, ये सारी हड्डियाँ भी, इनके अंदर जो बोन मैरो है, गूदा है, वो भी आ जाता है। ये बेहतरीन है, कोलेजन का सबसे बेहतरीन सोर्स है। उसके बाद चिकन बोन्स ब्राथ, इसमें हमारे यहाँ जो आजकल बॉयलर चिकन, उसमें बड़ी बहस है। देसी चिकन स्किन के साथ कोशिश करें, उसमें टाइप 1 से टाइप 2 होता है, और जो उसके पर होते हैं उसमें टाइप 2 कोलेजन होता है। ये डिफरेंट टाइप्स हैं, 4 तक हैं। तो इसलिए देसी चिकन ले लें, 1 से 2 घंटे उसको कुकर में पकाएं, स्लो कुकिंग नहीं है।
لیکن جس کو باربیکیو چکن جو ہے وہ خطرناک ہے، اس سے کولیجن ڈاؤن ہو جاتی ہے. آپ نے باربیکیو نہیں کرنا، اس کو بھی بون برا 2-3 گھنٹے بنا لیں. اس میں آپ سارا کو ڈال سکتے ہیں، مسالے اپنی مرضی کا ڈال سکتے ہیں. آج کل وہ کہتے ہیں کہ سٹرک وہ ایپل سائڈر ونیگر بھی نہ ڈالیں، اس کو رہنے دیں. تو چکن ہول چکن کا بنا لیں، پٹ بھی پر بھی سارے ڈال لیں اس کے. تو یہ اس کا ہوگا 2-3 گھنٹے تک پکانا. یہ باربیکیو نہ کریں، یہ بہت خطرناک، اس سے سارا کولیجن ضائع ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں، کیونکہ اس سے پھر ایجیاز بنیں گے زیادہ، اینٹی آکسیڈنٹ سارے ضائع ہو جائیں گے. دوسرا بیف گوشت جو ہے، اس میں جو بہترین تو وہی ہے گراس فنشڈ ہو، اس کو ایسا ایسا پکائیں تاکہ زیادہ کولیجن ریلیز ہو اور باڈی ایبزارب کر سکے. اس میں چانپ، دستی، پسلی، یہ ڈفرنٹ پارٹس ہوتے ہیں گائے کے. ایک کسائی آپ کو بتا دے گا، یہ اس کو کہتے ہیں، اس کے مطابق لے لیں سارے. جیسے چانپے ہیں، یہ ڈفرنٹ آج کل بڑا اس پر رواج چل رہا ہے. ڈفرنٹ کٹس کی ویلیو ہیں، اس میں پروٹین ویلیو کتنی ہے، ایوریج سارا وہ دیکھ لیں. اب یہ بیسٹ یہی ہے کہ بیف جو ہے نا، اس کو ایسا ایسا پکانا سلو آنچ پہ، جیسے آج کل ہماری نہاری میں بیف گلا ہوتا ہے، اس طرح کا ہونا چاہیے. تو شوربہ بھی پی لیں اور وہ بھی ساتھ کھا لیں. اس کے بعد سارڈین فش ہے، وہ ہڈیوں کے ساتھ آتی ہے، چھوٹی سی پتلی سی فش ہوتی ہے. اس میں اومیگا 3 بہت ہوتا ہے، کولیجن بہت ہوتا ہے. اینڈر ہفتے میں 2-3 دن 100 گرام کھا لیں. یہ بند ڈبوں میں آ رہی ہے پیک آج کل، سارے ہڈیوں کے ساتھ ہی کھا جاتے ہیں، اس کو پکائی ہوتی ہے. یہ فش بھی ٹھیک ہے، یہ سیمن. اچھا، اس کے بعد کو فیکٹر ہیں، یہ کولیجن رچ فوڈ تھا. ابھی آگے کو فیکٹر میں وٹامن سی ہے، اسینشیل ہے. اس کے بعد زنک، کاپر ہے، یہ انزائم ایکٹیویشن کے لیے ضروری ہے. گلائسین امینو ایسڈ ہے، پروٹین امینو ایسڈ بہت زیادہ را مٹیریل ہے. سلفر کمپاؤنڈ چاہیے اور نیند چاہیے، ڈیپ سلیپ، تاکہ گروتھ ہارمون آئے رات کو 9-10 بجے سے لے کے صبح 4 بجے تک. یہ ٹائم ہے، یہ کو فیکٹر ہیں آپ کولیجن کے لیے. اس کے لیے سب دیکھیں، سلیپ سب سے امپارٹنٹ ہے. تو ایگ ہے، اس میں گلائسین ہے، پروٹین ہے، امینو ایسڈ ہے، سلفر بھی ہوتا ہے. اس لیے یہ کو انزائم میں آئے گا، سپورٹیو ہے، بہت بہتر ہے. 3 سے 5 تک آپ لے سکتے ہیں. یہ انڈے سارے جس طرح مرضی کھا لیں. وٹامن سی ہے، سٹرس فروٹ ہے، اورنج ہے، لیمن ہے. ایک امرود کافی ہے سارے دن کے لیے. یہ شملہ مرچ آتی ہے، بروکلی ہے، کیبج ہے. یہ ان میں سے وٹامن سی اتنا ہوتا ہے کہ آپ کا گزارا ہو جائے گا. پھر گارلک کے بارے میں کہتے ہیں، لہسن، سلفر ہوتا ہے، لیپک ایسڈ ہوتا ہے، یہ ٹورین ہے، یہ اینٹی انفلیمیٹری ہے. اس سے کولیجن بریک ڈاؤن کم ہوتی ہے، اسٹیبل رکھتا ہے. اس کے بارے میں بھی یہ 2-4 توریاں ڈیلی کافی ہیں. دوسرا گرین لیف ویجیٹیبل ہے، سب سے امپارٹنٹ ہے. اس میں کیل ہے، کولڈ ہے، رگ ہے، پارسلے ہے، اسپینچ ہے. اس میں کلوروفل ہوتا ہے. کلوروفل کہتے ہیں کولیجن بڑھاتا ہے، وٹامن سی اور اینٹی آکسیڈنٹ کے ساتھ مل کے دونوں چیزیں اس میں ہوتی ہیں. اسپرولنا، گلائسین، آئرن، کاپر، وٹامن سی، پروٹین، کولیجن، یہ سارے سبزیوں میں پائے جاتے ہیں. سب سے بہتر یہی ہے، آپ ایک گرین لیف ویجیٹیبل لے لیں، بروکلی کر لیں. یا وہ اگر زیادہ کھانا ہے تو یہ جو کیبج کا اچار ہوتا ہے، سور کروٹ، اور یہ کمچی، فرمنٹڈ ویجیٹیبل بہت بہتر ہیں، وہ کہتے ہیں بنے کچے کھانے سے. فروٹ میں بیریز جو ہیں، بلو بیریز ہیں، رس بیریز ہیں، اسٹرا بیریز ہیں. یہ وٹامن سی بہت زیادہ ہوتا ہے، پولی فینال ہوتے ہیں، اینٹی آکسیڈنٹ بہت زیادہ ہیں اس میں، اور پروٹیکٹ کرتے ہیں کولیجن کو، اینٹی آکسیڈنٹ. یہ کو فیکٹر میں ہیں. اور گٹ کے لیے یہ بہترین ہے، مائکروبائم ڈائورسٹی کے لیے. یہ آپ سارا کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایووکاڈو ہے، یہ ہمارے یہاں بھی آنا شروع ہو جائے گا. کولیجن بریک ڈاؤن کم کرتا ہے، وٹامن ای ہوتا ہے، وٹامن سی ہوتا ہے، وٹامن بی ہوتا ہے. کولیجن ریپیئر بھی کرتا ہے. سولبل فائبر اس میں ہوتے ہیں، گٹ امپرومنٹ کرتا ہے، گٹ ہیلنگ کے لیے بہت بہتر ہے. اینڈ پہ خلاصہ یہی کر دوں کہ بیف بون برات، چکن بون برات، چکن، انڈے، گرین ویجیٹیبل، یہ سب چیزیں آپ کھا سکتے ہیں. نیند ضرور لینی ہے آپ نے تاکہ گروتھ ہارمون آئے، ریپیئر ہو جائے. اور سورج کے 5-10-15 منٹ زیادہ نہیں بیٹھنا، اس میں چلنا زیادہ خراب ہو جائے گا. اور ریگولر ایکسرسائز، HIIT، ویٹ ٹریننگ، یہ بہترین ہے. لانگ واک کریں، سٹریس کم کریں، کارٹیسول کم ہو جائے گا. تو گڈ کنٹرول کریں شوگر، بلڈ پریشر کا، لو کارب کی ڈائٹ کریں تاکہ ساروں سے ہو جائے. اور ہائی پروٹین ڈائجیشن بتائی ہے، یہ لے لیں تو اس سے کولیجن بہتر ہو جائے گا. آپ کی سرنکل کافی بہتر ہو جائیں گے، بون سٹرانگ ہو جائیں گی، پٹھے مضبوط ہوں گے، تو آپ کا بڑھاپا بہت اچھا گزرے گا. اچھا جی، یہ ریفرنس ہے. اچھا جی، اللہ حافظ.